सारा कमल सी नाजुक, सोसन सी मुलायम, जास्मीन सी लचकीली, गुलाबों सी खिली, बादे नसीम सी लाउबाली तितलियों ऐसी उड़ती फिरती थी। बाप की रानी नाजो नाम में पली थी, हर आसाइश मुहैया थी। उसने जो सोचा हो गया, जो चाहा पा लिया। खूबसूरत माहौल में ज़बरदस्त तरबियत, अफकारे नापसंदीदा से दूर का वास्ता नहीं। आला ज़रफ़ी का आलम के हरूफ नामरवत लबे हाय गुलरंग तक आना तो दूर की बात, कभी बहालत इस तरह कश्ते तख़य्युल पर उभरे भी न होंगे। जामिया में या ख़रीदारी के लिए कहीं आते जाते नामाकूल लोगों और नामुनासिब रवैयों से सामना होता तो बस औक़ात बहुत गुस्सा आता। आंखें बंद करके मुट्ठियाँ भींचकर पूरे ज़ोर से कहती, चुप करें। बस यही इसके गुस्से का क्लाइमेक्स था, यही इसकी सबसे बड़ी गाली, चुप करें। हमजोलियाँ कभी शरारत से अनदेखे सजना का नाम लेकर छेड़ती तो कुछ देर के लिए रुख रोशन और भी अनार रंग हो जाता, लेकिन फिर कोई हद से बड़ी बात तब शाहाना पर नागवार गुजरती, उजली कनपट्टियों पर सुर्ख नसें उभरने लगती, आंखें खुद ब खुद बंद हो जाती और मुट्ठियाँ भींचकर दांतों को जोर से एक दूसरे के साथ दबाते हुए वो बिला आखिर बाआवाज़ बुलंद कहती, चुप करें। माहों साल की गर्दिश जारी रही। वो ब्याह कर सैया घर सुधार गई। इशरत कदा सैया का घर था, जो बाबा के घर से बहुत बड़ा था। खुशहाली और आसूदगी भी ज्यादा थी, मगर था तो ससुराल ही। कुछ दिन तो चाव में गुजरे, फिर रिवायती ससुराल, सास के अहकामात, नंदों की ख्वाहिशात, सैया जी के चोंचले, सबको खुश करने के चक्कर में सारा अपना आप जैसे किसी अलमारी में रख कर भूल गई। सब खुश थे, मगर सिर्फ एक शख्स नाखुश था, और वो थी सारा। कभी कभी इसके जी में आता कि आंखें बंद करके मुट्ठियाँ भींच दांतों पर दांत जमाए और ज़ोर से कहे, चुप करें। मगर जी ही जी में दर्जनों बार कहने के बावजूद हकीकत में एक बार भी ना कह पाई। इशरत कदे की घंटी दूसरी बार बजी। सारा ने देखा कि कोई मतवज्जो नहीं, तो वो खुद दरवाज़ा खोलने चली आई। दरवाजे पर एक सन्यासी खड़ा था, पुराने मैले से धोती कुर्ते में मलबूस, बड़ी बड़ी मूंछों और बेहंगम दाढ़ी वाला, सरोकत तंदोमंद शख्स, जिसके एक कंधे पर बड़ा सा कपड़े का चोला और दूसरे पर गडरी। सारा देखकर एकदम ठटक गई। भूख लगी है, रोटी खिला दो बाजी, उसने देखते ही कहा। सारा अध खुला दरवाज़ा छोड़कर वापस हुई। चंद सानिया बाद लौटी तो उसके हाथ में 100 का नोट था। सारा का मानना था कि कोई शख्स जैसा भी हो, जिस भी हुलिये में हो, अगर भूख का हवाला दे या खाने के लिए सवाल करे तो उसे हरगिज़ नान नहीं करना। उसे ये खौफ बहुत ज़्यादा था कि अगर 1% भी इम्कान हो कि वो सच में भूखा हो और उसे इनकार कर दिया तो अपने रब को क्या जवाब देगी। सन्यासी हूँ बाजी, मांगने वाला नहीं, खाना खिला दो। हैरत है, ये कैसा आदमी है, इसने कुछ लम्हे के लिए सोचा, फिर उसे इशारा किया कि अंदर आ जाओ। उसे गैराज में जूते तब्दील करने के लिए रखे गए बेंच पर बिठाकर अंदर गई। एक ट्रे में खाना निकाला, शीशे के गिलास में पानी लिया और लाकर सन्यासी को दे दिया। तमाम इंसानों को बराबर समझने वाली सारा के बावर्ची खाने में मुलाजमीन और काम करने वालियों के अलहदा बर्तन नहीं थे। 15-20 मिनट बाद उसे ख्याल आया कि बर्तन उठा लाए। गैराज में आई तो सन्यासी अभी वहीं बैठा था। आप गए नहीं? उसने सारी ज़िंदगी किसी को तुम कहकर मुखातिब नहीं किया था। बाजी, आपके लिए एक तोहफ़ा है। इसने चोले से एक गिरवी पोटली निकालकर पहले से हाथ में पकड़ रखी थी। सारा ने खुशगवार हैरत से पोटली की जानिब देखा और मुस्कुराते हुए बोली, नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं। बाजी, सालों बाद सन्यासी को किसी ने इंसान समझकर खाना खिलाया, सुच्चे बर्तनों और शीशे के गिलास में बेंच पर बिठाकर। ये तो आपको लेना ही पड़ेगा। पोटली बेंच पर रखकर सन्यासी जाने के लिए मुड़ा तो उसने आवाज़ दी, रुको,
اور وہیں 100 کا نوٹ اس کی طرف بڑھایا جو سنیاسی کے انکار پر اس نے اپنی اماں کی طرح دوپٹے کے پلو سے باندھ لیا تھا۔ سنیاسی نے دونوں ہاتھ جوڑ کر سلام کیا اور یہ کہتے ہوئے، نہیں باجی، جو عزت آپ نے دی وہ بے مول ہے، دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ سارا نے پوٹلی لے جا کر سنگھار میز پر رکھ دی اور کاموں میں مشغول ہو گئی۔ شام کے بعد اسے فراغت کے کچھ لمحات میسر آئے تو پوٹلی کا خیال آ گیا۔ جا کر اسے اٹھایا اور سنگار کرسی پر بیٹھ کر کھولنے لگی۔ اس میں ایک نیلا کون نما پتھر برآمد ہوا جس کا ایک سرا کوئی آدھ انچ گول اور دوسرا سرا نوکدار تھا، بالکل جیسے کون کی شکل ہوتی ہے۔ بڑے حصے کی طرف آر پار سوراخ کر کے اس میں سے نیلی ڈوری گزاری گئی تھی۔ ڈوری کی لمبائی اس قدر تھی کہ سارا اسے بآسانی بطور ہار گلے میں پہن سکتی۔ سارا کو پتھروں کے متعلق بالکل بھی علم نہیں تھا، مگر پھر بھی اسے ایسا لگا جیسے یہ کچھ خاص ہے۔ وہ اٹھی اور برش کی مدد سے اس نیلے کون نما پتھر کو اچھی طرح سے دھو لائی۔ غور کرنے پر اسے اس کے ساری اطراف باریک نامانوس سے حروف اور مختلف تصاویر نظر آئیں جنہیں بڑی نفاست اور مہارت سے اس پر کندہ کیا گیا تھا۔ اسے اور بھی حیرانی ہونا شروع ہو گئی۔ بے خیالی میں اس نے نیلے پتھر کا ہار گلے میں پہن لیا اور آئینہ میں خود کو دیکھنے لگی۔ دفتن اسے ٹی وی لاؤنج سے غیر معمولی شور سا سنائی دیا۔ وہ تقریباً بھاگتی ہوئی وہاں آئی۔ اس کی ساس، نندے اور گھر کے دیگر افراد متفکر سے آپس میں گفتگو کر رہے تھے۔ کیا ہوا ہے؟ اس نے جاتے ہی پوچھا۔ چھوٹے دیور نے کہا، بھابھی، آپ کے بھائی کا فون آیا تھا۔ آپ کے بابا کو دل کا دورہ پڑا ہے اور انہیں ہسپتال لے کر جا رہے ہیں۔ خوف اور رنج کے مارے سارا کی آنکھیں بند ہو گئی اور مٹھیاں بھیج گئی۔ دانت زور سے دانتوں پر دبا کر اس نے کہا، چپ کریں، اور سب چپ کر کے۔ صرف چپ ہی نہیں کیے، جو جہاں تھا وہیں ساکت ہو گیا جیسے بت ہوں۔ پنکھا چلتے چلتے اچانک رک گیا تھا۔ دیور کا ہاتھ فضا میں بلند تھا، وہیں رہ گیا۔ سانس اٹھنا چاہ رہی تھی، تقریباً رکوع کی حالت میں بت بنی رہی۔ وہ سب دیکھ کر حیران پریشان ہو رہی تھی۔ سارا وہاں سے گھبراہٹ میں باہر کی طرف بھاگی۔ لان میں اڑتے جگنو ساکت ہوا میں معلق ہیں۔ دروازہ کھول کر گلی میں دیکھا، موٹر سائیکلیں، گاڑیاں، ان پر موجود سواریاں سب کے سب بت بنی ہیں۔ ایک کتا گلی میں بھاگتا جا رہا اس حالت میں بت بنا تھا کہ اس کے 2 پاؤں ہوا میں تھے اور 2 زمین پر۔ اچانک اس کی نظر آسمان کی طرف اٹھی۔ ایک جہاز بھی فضا میں معلق نظر آ رہا تھا۔ وہ خوف زدہ ہو کر پھر گھر کی طرف بھاگی۔ دروازے میں داخل ہوتے ہی اسے نیلے پتھر کے ہار کا خیال آیا۔ اس نے بے قراری سے پتھر پر ہاتھ ڈال کر اسے کھینچ لیا۔ نیلا پتھر اس کی لرزتی ہتھیلی پر تھا۔ لان میں جگنو محو پرواز ہو چکا تھا۔ مرکزی خیال ماخوذ ابن فاضل۔